लो सरकार, शुरू में मैं आज आपको बताऊं कि अगर आपने ये वीडियो 5 मिनट देख ली ना, मैं कहता हूं कि आपके घर में मुड़ के कभी गुर्बत आई तो मुझे कहना। दोस्तों देखें, हम जो दुनिया में रहते हैं, ठीक है, कोई सदर होता है, कोई वजीर आजम होता है, यानी कि प्रेसिडेंट कोई होता है, कोई प्राइम मिनिस्टर होता है, कोई वजीर खजाना होता है ना। दुनिया में भी ये आम अवाम में, जनता में जी इसी तरह के लोग होते हैं। कोई खजांची है, वो क्या है। तो दोस्तों एक जिन है, उसका नाम है शमाइल जिन। वो जिन्नात का खजांची है और वो आशिक हो जाए जिस पर, बड़ा आसान है, छोटा सा अमल है। सूरह अल कौसर का, इन्ना अतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिया का हुवल अबतर। मैं आपको वाकया बताता हूं। ये इतनी दौलत घर में लेके आता है कि खामखा सरहाना उठा नीचे पैसे, कोई गद्दी उठा नीचे पैसे, कोई तलाई उठा, बिस्तर सीधा कर, बंदा अपना वो गद्दा शद्दा सीधे करते हैं ना लोग, नीचे पैसे। कभी कभी अलमारी खोल, उसमें पैसे। कभी कभी तू आटा डाल गूंदने के लिए, डब्बे में से निकाल, अंदर से पैसे। इतना माल आप पर बरसता है। तो वीडियो का आगाज है, जो पूरी वीडियो देखेगा ना, उसको अमल की इजाजत है। जिसने आगे कर दी, मेरी तरफ से वो फारग है। एक कमेंट भी आप करिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। देखें, ये वाकया है 1930 का। ये लिखा हुआ है 1930, 1930 का ये वाकया है। आज से कितने पुराना वाकया है, कमेंट में लिखिएगा। कमेंट में आपने मुझे बताना है कि आज से ये कितने साल पुराना वाकया है, आज कौन सा सन चल रहा है। और ये 1930 का वाकया है। मेरी नानी साहबा फरमाती हैं, ज़ाहिर है हमें तो उन्होंने 1930 में वो छोटी सी थी। मेरा ख्याल है कि 1930 में उनकी 8 या 10 साल उम्र होगी। तो कहती हैं कि मैं छोटी थी, ज़ाहिर बंदा वालिदैन के साथ रहता है। तो कहती कि हमें एक औरत ने बताया, उस दौर में औरतें भी बड़ी औलिया अल्लाह थी। तो मेरी वालदा को, कहती हमें नहीं, उनकी वालदा को, जी मेरी जो नानी की वालदा थी, उनको एक औरत आई। ये तो छोटी थी मेरी नानी 1930 में। तो नानी अम्मा की जो वालदा थी, खतून एक आई, उसने कहा कि अम्मा जी, वो भी ज़ाहिर है मतलब है कि जवान थी, और जो मेरी नानी की वालदा थी वो ज़ाहिर है बड़े उम्र के थे। तो अम्मा जी कह के बुलाया, उस दौर में इसी तरह बुलाया जाता था। कहने लगी कि अमल है मेरे पास, यहाँ पर डायरी पर मैंने लिखा हुआ है पुराना, पता नहीं मैंने क्यों नहीं शेयर किया आपसे, लेकिन चले आज लें। कहती है कि एक अमल है सूरह अल कौसर का, एक जिन है, जिन शमाइल जिन। और नानी ने जब मुझे नक्शा खींचा ना मेरी आंखों में, तो मैंने ड्राइंग बनाई। मैंने कहा नानी अम्मा ये है। तो कहने लगे वाह वाह, तू तो बड़ा तेज है जी। तो वैसे वो पंजाबी नहीं बोलती थी, उर्दू बोलती थी जी। तो मैं बस वैसे बोल जाता हूँ। वैसे नक्शा आपको दिखाऊं, ये देखें शमाइल जिन। कद ये तकरीबन 4 फुट का होता है या 3.5 फुट का। और जिस घर में ये दोस्त बन जाए ना, उस घर में दौलत और रिजक कभी खत्म नहीं होता। अमल बिल्कुल छोटा है, मैं कहता हूं कि इतना छोटा है कि वो जो खतून थी, वो बुजुर्ग, ज़ाहिर हमारे लिए तो अब वो हमारी नानी से भी बड़ी उम्र की औरत थी, वो जो हमारी नानी की वालदा के से बातचीत कर रही थी। हमसायगी होती है ना, तो खत जो जो ख्वातीन होती हैं आपस में बातें करती हैं। कहने लगी अम्मा जी, एक एक अमल है, जन्नात आपके घर में खाम खा माल दौलत रख के जाते हैं। तो वो फिर जो मेरी नानी की वालदा थी, कहने लगी हाँ बताओ ना भाई, क्या अमल है। तो उसने अमल बताया, वही अमल आपको मैं बताने लगा हूँ। बस वो गुजारिश है, लाइक कर दें और एक कमेंट करें, अपना नाम बताएं, आपको अमल की इजाज़त है। और जो वीडियो को छोड़ के आगे पीछे हो, कहे यार ये बोर है पार्ट, ये नहीं मैं सुनता, वो पीछे हट जाए, उसको अमल की इजाज़त ना होगी। जो बंदा, उस खतून ने बताया, जो बंदा, जिस बंदे के घर में गुलाब और मोतिये के फूल, अब देखें कोई ये अमल है, लेकिन ये एक जैसे वो कहते हैं ना, ये ट्रिक लगाओ, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, आपको एक इज्जत हासिल हो जाता है। अच्छा जी, जिस बंदे के घर में मोतिये के फूल और गुलाब के फूल हों, और इतने हों कि जब आप घर में दाखिल होते हो तो आपको खुशबू आती है उनकी। जिस घर में इतने फूल लगे हों, मिसाल के तौर पर 4-5 गमले मोतिये के होते हैं और 4-5 गमले गुलाब के हों, तो खुशबू फैल जाती है, गारंटी मैं देता हूं। और सबसे ज्यादा जो बंदे की बरकत पड़ती है वो गर्मियों में पड़ती है, क्योंकि उस गर्मियों में, सर्दियों में भी होते हैं लेकिन कम हो जाते हैं, फूल बहुत ज्यादा होते हैं गर्मियों में, सावन बादों में। तो
وہ خاتون کہنے لگی کہ جس گھر میں یہ 2 پودے لگے ہوں نا، موتیا، ٹھیک ہے، موتیے کا پھول دیکھا ہوا ہے آپ نے؟ جس نے دیکھا کمنٹ میں بتائیں، اور گلاب ہے جی، تو جس گھر میں یہ 2 پودے لگے ہوں اور اتنی تعداد میں ہوں کہ خوشبو پھیل جائے، اور اس بندے کی عادت ہو کہ جب بھی نماز پڑھے، یعنی ظاہر نماز تو 5 بار روز پڑھنی ہے، وہ نماز پڑھنے کے بعد بغیر کسی کے بات کیے پودوں کے پاس آئے ہیں جی، اور 3 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر 3 بار پڑھے، اور ان پھولوں پر جب وہ دم کرے گا، لو سرکار، یہ شمائل جن جو کہ میری نانی کو ایک خاتون، نانی کی والدہ کو ایک خاتون نے بتایا، نانی میری چھوٹی تھی تو نانی میری کو بڑی دلچسپی پیدا ہوئی، کہنے لگی کہ میں نماز کی عادی تھی تو میں نے روز سورہ کوثر بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھ کے پھونکنا شروع کر دیا۔ میری نانی اماں بتاتی ہیں، اللہ بخشے، کہ 2002 میں ان کا انتقال ہوا تھا، فرماتی ہیں کہ مجھے وہ سبب لگے، یعنی کہ میں جو خواہش کرتی وہ پوری ہوتی، میری والدین کی کبھی سبب بن جاتے، میرے تایا چچا جو تھے وہ سبب بن جاتے، یا میری جو ظاہر ماسیاں جو ہوتی ہیں، خالائیں، وہ سبب بن جاتی، پھوپھیاں بن جاتی، تو یعنی کہ ایسے میرے کپڑے مجھے ملتے، جوتے ملتے، پیسے ملتے، کوئی موقع آتا بہانہ ڈال کے میں نے عمل کیا کیا کہ میں نے، اور کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا کہ میں سوتی اور سرہانے کے نیچے سے مجھے کتنے پیسے مل جاتے، تو زندگی ان کی بڑی آرام سے گزری۔ اور 2002 میں جب وہ فوت ہوئی تو میری اچھی خاصی عمر تھی، الحمدللہ، کتنا عرصہ ہو گیا جی، 22 سال بن جاتے ہیں، اور میں نوجوان ہو رہا تھا، یعنی کہ میری عمر تقریباً اسی طرح 22 سال کا تھا میں تقریباً۔ تو دوستو اس وقت یعنی کہ کبھی اس خاتون کو جو میری نانی تھی کبھی کوئی کمی نہیں لگی، جو اس نے حسرت کی اللہ نے اسے دیا، جو، اور بلکہ جب وہ شادی کے بعد بھی جب اپنے گھر میں آ گئی، ظاہر ہم آگے ان کی اولادوں کی بھی اولاد تھے تو ان کے گھر میں پودے تھے، میں پوچھتا تھا نا کہ یہ موتیے کا پودا جو ہے یہ میں لینا ہے، لے کے اپنے گھر لے کے جانا ہے، تو کہتی تھی یہ بھی تیرے ہی گھر ہے نا، یعنی وہ لے جانے نہیں دیتی تھی۔ تو مختصر بات اب کروں، جو لب لباب ہے جن کو نہیں سمجھ آیا، بات اس طرح ہے دوستو کہ جس گھر میں 2 پودے لگ جائیں، ایک موتیا اور ایک گلاب، اور اس کی دیکھ بھال ہو اور اتنی تعداد میں ہوں کہ ان کی خوشبو آپ کے صحن میں یا اگر چھت پر لگاتے ہیں تو پھیلے، اور جب آپ ان پر دن میں 5 مرتبہ 3 بار، صرف 3 بار سورہ کوثر پڑھ کے دم کرتے ہو، جب ظاہر خوشبو تو وہ دے رہے ہیں، جب آپ کا دم ہوگا نا، یہ چیز جب شمائل جن کے مطلب ہے کہ جاتی ہے ناک میں، خوشبو جاتی ہے، وہ اس جگہ کا دیوانہ ہو جاتا ہے، دیوانہ۔ اور یہ میری نانی صاحبہ کا ازمائی ہوئی مطلب ہے کہ یہ بات ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ جو ٹرو سٹوری ہے نا، ٹرو سٹوری، یہ میری نانی کی ہے، اور یعنی کہ انہوں نے جب یہ عمل شروع کیا، میری نانی کی جو والدہ تھی انہوں نے سنی انسنی کر دی کہ کیا کہہ رہی ہے، پھول ہوں، یہ ہو وہ، پھول تو ان کے گھر میں لگے ہوئے تھے نا، اسی لیے تو میری نانی نے بھی دم کرنا شروع کیا نا۔ تو اگر آپ اپنے گھر میں گلاب کے پھول لگائیں 5-7 گملے، اور موتیے کے بھی لگائیں، اور روز ان پر سورہ کوثر دم کریں، چند دن میں آپ خود دیکھو گے کہ غیب سے برکتیں پڑنا شروع ہو جائیں گی، رکے ہوئے کام چلنا شروع ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا دے گا، میں کہتا ہوں کہ آپ کے اکاؤنٹ بینک میں بھرے رہا کریں گے انشاءاللہ۔ آزما کر دیکھیں، یہ سمجھ لو کہ آپ پری کو قید کر لو گے۔ کئی لوگ کہتے ہیں نا کہ پری کیسے قید کریں، پری کو کیسے غلام بنائیں، پری کی حاضری کیسے ہو، تو یہ شمائل جن ہے، پری تو نہیں ہے، اس کا بھی قد چھوٹا ہوتا ہے، پری کا بھی چھوٹا ہوتا ہے، تو یہ وہ جن ہے دوستو، اس کے بارے میں نے پڑھا بھی تھا کافی۔ بہرحال اب میں زیادہ بحث نہیں کرتا کیونکہ پھر ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے۔ جس گھر میں پھول لگے ہوں، عام پھول ہے، گلاب اور موتیا، یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ پرستان سے ملے گا اور نہیں ملتا، جو بندہ لگائے گا اور اس پر روز 5 ٹائم نمازوں کے بعد 3 بار سورہ کوثر دم کرے گا، اللہ کے فضل اور کرم سے اس گھر میں کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ آزما کر دیکھ لو۔ بہت شکریہ۔
अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।